अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कहिए क्या हाल है। उम्मीद है आप अच्छे होंगे और ख़ूब आजकल मौसम एंजॉय कर रहे होंगे। बाहर का मौसम है, हर तरफ फूल खिले हुए हैं, इस कदर खूबसूरत हर सू दिखाई दे रहा है। आज मैंने सोचा कि मैं आपके साथ एक खूबसूरत से टॉपिक पे बात करती हूँ। जी हाँ, आज बात छोटी सी जो है वो बात है डिज़ायर ऑफ हैप्पीनेस। खुशी किसे अजीज़ नहीं होती, खुशी की तलाश किसे नहीं होती, खुशी की तमन्ना किसे नहीं होती। इंसान तो इंसान, जानवर भी खुशी हासिल करते हैं, उनको खुशी मिलती है, प्लेजर मिलती है। बिल्ली को आप गोद में बैठा के प्यार करें या कुत्ते के सर पर आप हाथ फेरें, वो आपके पाँव से लिपट लिपट जाएगा। तो ये क्या है? ये उसकी हैप्पीनेस है। हैप्पीनेस की डिज़ायर गरीब, अमीर, बीमार, शफायाब, हर शख्स को हैप्पीनेस की डिज़ायर होती है जनाब। तो ये हैप्पीनेस, ये खुशी है क्या चीज़? किस चीज़ से हमें खुशी मिलती है? खुशी का हसूल कैसे किया जाए? इसके लिए आज हम बात करेंगे। तो जनाब, खुशी नाम है एक एहसास का। खुशी हासिल होती है एक स्टूडेंट को बहुत हाईएस्ट नंबर हासिल करके, जो उसकी डिज़ायर है उसे उसको खुशी मिलती है। एक दौलत की डिज़ायर जिस शख्स को है उसे बहुत सी दौलत पाकर खुशी मिलती है। क्या एक बीमार को तंदुरुस्ती की उम्मीद लगाकर या तंदुरुस्त होकर खुशी मिलती है? यानी खुशी एक ऐसी चीज़ है जिसको अहाता करना बहुत मुश्किल है। खुशी, जैसा कि मैंने पहले कहा, एक एहसास का नाम है। एक गरीब शख्स अपनी झोंपड़ी में रहकर भी खुश हो सकता है, उसे खुशी का एहसास हो सकता है। जबकि एक बहुत दौलतमंद, अमीर, आलीशान घर में रहकर भी अनहैप्पी हो सकता है, उसे किसी न किसी चीज़ से अनहैप्पीनेस हो रही होगी। तो जनाब जी, आज हम बात करते हैं कि हम खुशी को कैसे हासिल करें। खुशी का बहुत हद तक दारोमदार आपकी अपनी सोच पर है। अगर आपकी सोच पॉजिटिव है तो आप मामूली चीज़ों से भी खुशी हासिल कर सकते हैं। बल्कि मेरा तो ये कहना है कि खुशी हासिल ही छोटी छोटी चीज़ों से करनी चाहिए। एक फूल को देखकर आपका दिल कितना खुश होता है, एक तरोताज़ा पत्ते को देखकर आपका दिल कितना खुश होता है, खूबसूरत बादलों को देखकर आपका दिल कितना खुश होता है, खूबसूरत मनाज़र को देखकर कितना अच्छा लगता है। एक प्यारे से बच्चे की गुलकारी आपके दिल के फूल खिला देती है। और इस तरह खुशियों का अगर आप हसूल करना चाहें तो आपको, हमें अपनी सोच को बदलना होगा। सोच अगर मुस्बित है तो आपको हर चीज़ से आप खुशी हासिल कर सकते हैं। इवन अंधेरे में बैठकर आप एक जुगनू की रोशनी देखें, उससे भी आपकी उम्मीदें बन सकती हैं और आप इस एहसास से खुश हो सकते हैं कि ये कमरा अभी कुछ देर में रोशन हो जाएगा। और जब आप इस तरह की पॉजिटिव स्ट्रॉन्ग सोच रखते हैं तो ऐसा ही वाकई हो जाता है। मैं आपको अपनी मिसाल दूं, क्योंकि आप मुझे कहते हैं कि मैं आपको अपनी ज़िंदगी के तजर्बात बताया करूं। जी, तो मैं आपको बताऊं कि मेरे अंदर एक बर्निंग डिज़ायर थी। जब मैं कोई किताब पढ़ती थी तो मैं दिल में सोचती थी कि काश कोई मेरी भी किताब हो पब्लिश और किसी किताब पर मेरा नाम लिखा हो। जी, ये मेरी एक ख्वाहिश थी। लेकिन इस ख्वाहिश को पूरा हुआ, कैसे पूरा हुआ, उसके लिए मैंने कितनी मेहनत की और फिर मेरा ड्रीम कैसे कम ट्रू हुआ। एक पहली किताब मेरी नी हाउ के नाम से थी, जो कि बहुत बड़े पब्लिशर ने, 100 साल पुराना पब्लिशिंग हाउस था जिसका, उसने शाया की। मेरे लिए खुशी की कोई इंतहा नहीं थी कि मेरी ख्वाहिश थी एक किताब की, और जनाब जी वो किताब जब पब्लिश होके मेरे सामने आई तो मैं आपको बता नहीं सकती कि मेरे खुशी का क्या म्यार था। अगर 1 to 10 गिनूँ तो मेरा ख्याल है 100 उसमें मेरी खुशी होगी। तो खुशी का बहुत सारा दारोमदार आपकी अपनी सोच पर, आपकी अपनी ख्वाहिशात पर, आपकी अपनी जस्तजू और जद्दोजहद पर है। तो किस तरह से हम खुशी हासिल कर सकते हैं। और ये एक ज़हनी कैफ़ियत का भी नाम है। ज़हनी कैफ़ियत आपकी कैसी है? अगर आप छोटी छोटी बातों पे कोड़ते हैं, अगर हम छोटी छोटी बातों को लेकर सोचते रहते हैं और मेन में निकालते रहते हैं,
تو خوشی ہمارے ہاتھ میں نہیں آ سکتی۔ کوئی غریب جو ہے وہ بھی خوش رہ سکتا ہے، سوکھی روٹی کھا کے بھی خوش رہ سکتا ہے، اور کوئی امیر تار نوالے کھا کے بھی ناخوش ہو سکتا ہے۔ یہ میری زندگی کا تجربہ ہے۔ اس کے علاوہ میں نے زندگی میں خواہشوں کو پالا ضرور۔ میں تو ہمیشہ کہتی ہوں کہ خواہشیں پالنی چاہیے۔ آپ کے ذہن میں سے اسیری لہریں نکلتی ہیں جو ان کو حقیقت بننے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ تو خوشی کو حاصل کرنے کے لیے، خوشیوں کو پانے کے لیے، کامیابیوں کو حاصل کرنے کے لیے بات کیا ہوئی؟ اپنی سوچ کو مثبت بنائیں۔ کچھ لوگ ہر بات کو نیگیٹو انداز میں لیتے ہیں۔ آپ ان سے کوئی بات کریں وہ آپ کو فوراً نیگیٹو جواب دیں گے۔ ایسا نہیں کریں۔ خوشی تو کسی کے دو خوبصورت بول بولنے سے بھی آپ کو حاصل ہو سکتی ہے۔ اگر دو میٹھے بول، دو پیار بھرے بول، دو تعریفی بول کسی کو آپ بول دیں تو اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہو سکتا۔ بات لمبی ہو جائے گی، اس سلسلے میں آپ کو بہت ساری مثالیں بھی دے سکتی ہوں، لیکن میں اسی پہ اکتفا کرتی ہوں کہ آپ اپنی سوچ کے ذریعے بہت سی خوشیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ ایک فقرہ میں ایک جملہ میں پڑھتی ہوں: اے پازیٹیو مائنڈ دیٹ ہیز دا لونگ کمپیشن فار ادرس آٹومیٹکلی بیکمز اے سورس آف ہیپینس۔ اور ایک ایسا انسان جو ہمیشہ پازیٹیو سوچتا ہے اور دوسروں کے لیے ہیلپ کرنے کے لیے تیار رہتا ہے، تو اس کو جو خوشی ملتی ہے اس کا کوئی نعم البدل نہیں۔ میں نے 12 سال ایم ایچ میں، ملٹری ہاسپٹل میں، سائیکیاٹرک ڈپارٹمنٹ میں فری کام کیا۔ میں باہر کے ملکوں میں گئی پیپر پڑھنے کے لیے اپنے خرچے پر، اور میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ جب پیشنٹ ٹھیک ہو جاتے تھے میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ کافی دنوں سے میں نے اپنا آفس بند کیا ہوا ہے، کیونکہ کچھ اتنی زیادہ میری کمٹمنٹس ہو گئی تھی کہ کووڈ کے دنوں میں اس کو بند کرنا پڑا مجھے۔ تو اپنے پیشنٹ کو خوش باش زندگی میں رواں دواں دیکھ کر جو آپ کو خوشی حاصل ہوتی ہے اس کا تو کوئی نعم البدل ہی نہیں۔ تو خوشیوں کے بہت سے ذرائع ہیں۔ کوشش کیجئے کہ اپنے ارد گرد خوشیاں ڈھونڈیں۔ کسی غریب بچے کو ایجوکیشن اس کے دلوا دیں، وہ ڈاکٹر بن جائے تو اس کی پوری فیملی جو ہے نا اس کے حالات بہتر ہو جائیں گے۔ اسی طرح خوشیوں کو تلاش کیجئے۔ خدا نہ کرے غم تو خود بہت پیچھے چلے آتے ہیں، پریشانیاں تو خود آپ کے راستے میں کھڑی ہو جاتی ہیں، لیکن خوشیوں کو آپ کو آگے بڑھ کر خود لپک کے پکڑنا ہوتا ہے۔ اور آج کی اس میری ہلکی پھلکی سی چھوٹی سی گفتگو یہی تھی کہ ہمیں چاہیے اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھیں، جس قسم کے بھی حالات ہوں اس کے لیے آپ اچھا سوچیں۔ آج کل میرے نی میں بہت پین ہے، لیکن میں پوری امید ہوں کہ یہ ضرور اچھی ہو جائے گی ایک دن، اور جب یہ اچھی ہو جائے گی تو پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ میری نی جو ہے پین فری ہو گئی ہے۔ اس پین کے باوجود میں سارے کام انجام دے رہی ہوں، اور اس یقین کے ساتھ کہ ایک دن میری پین ضرور اچھی ہو جائے گی۔ ٹھیک، اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اپنے خوبصورت کمنٹس مجھے دیتے رہا کریں۔ میری انٹائر کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کے کمنٹس کا جواب بھی دیا کروں۔ آپ کے سارے کمنٹس میں پڑھتی ہوں، بہت انجوائے کرتی ہوں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ۔